अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम फ़ारूक वक़ार है। आपके आस-पास बाबा हैं और एक सवाल, क्या कभी किसी ने प्रूफ़ किया है कि वो वाक़ई में असली है? सच सुनना चाहते हैं? ज़्यादातर सिर्फ़ फ्रॉड चल रहा है। आपने इकरार हसन का प्रोग्राम देखा होगा उसने ऑलमोस्ट 100 से ज़्यादा प्रोग्राम्स करे हैं, 100 से ज़्यादा बाबाओं को एक्सपोज़ किया है। एक भी ऑथेंटिक नहीं मिला। सोचो अगर कोई असली होता, इकरार हसन साहब खुद कहते कि ये ऑथेंटिक है, ये असली है, इसको फॉलो करें, लेकिन ऐसा तो कभी हुआ ही नहीं है। मतलब सीधी बात, ये सब बिजनेस है, ईमान नहीं है। लोग कहते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू हुआ, लेकिन कोई ये नहीं कहता कि वो किस बाबा के पास गए। वो किसी के पास नहीं गए। सूरह फलक और सूरह नास नाजिल हुई और उन्हीं से शिफा मिली। ये है असली तरीका। अगर आप इन बाबों के पास जाओगे तो क्या होगा? डर बढ़ेगा, परेशानी बढ़ेगी और आप ज़्यादा फंस जाओगे, क्योंकि जहां आप नेगेटिव एनर्जी से कनेक्ट होगे वहां से कभी खैर नहीं मिलेगी। हिदायत में क्लियर वार्निंग है, जो तावीज़ लटकाता है उसने शिर्क किया। तावीज़ और जादू शिर्क हैं। और कुरान क्या कहता है? नुकसान भी अल्लाह देता है और बचाता भी सिर्फ अल्लाह है। सूरह यूनुस में है, और अगर अल्लाह तुझे कोई तकलीफ पहुंचाए तो इसके सिवा कोई तकलीफ को दूर करने वाला नहीं, और अगर वो तेरे साथ भलाई का इरादा फरमाए तो इसके फजल को कोई रद्द करने वाला नहीं। अपने बंदों में से जिसको चाहता है अपना फजल पहुंचाता है, और वही बख्शने वाला है। सूरह अल अनाम में है, और अगर अल्लाह तुझे कोई तकलीफ पहुंचाए तो इसके सिवा उसे कोई दूर करने वाला नहीं, और अगर वो तुझे कोई भलाई पहुंचाए तो वो हर चीज पर खूब कादिर है। अब देखें इसका क्या मतलब है। अब यहाँ सुन रहे होते हैं कि उसने ये किया तो बाबा ने दूर कर दिया। अब देखिए कुरान में क्लियर लिखा हुआ है कि अगर अल्लाह तुम्हें नुकसान पहुंचाना चाहे तो उसे दूर करने वाला कोई नहीं है, बाबा नहीं है। लिखा हुआ है क्लियर। सूरह यूनुस में है, और अगर अल्लाह तुम्हें फ़ायदा देना चाहे तो उसका फजल कोई रोक नहीं सकता। तो अंदाज़ा लगा लें कि यहाँ पे क्या होता है कि ना कोई तरक्की कर रहा है तो उसको रोक रोक रहे होते हैं। इस तरह से चल रहा होता है। लोग बाबा तो कह रहे होते हैं कि इस तरह से रोका जाता है, उनका रस रोक दिया जाता है। ऐसा पॉसिबल नहीं है, क्योंकि कुरान शरीफ में कहा है, इस तरह सूरह यूनुस में है, अगर आप मुसलमान हैं, सही है, तो अल्हम्दुलिल्लाह, सही है ना। अगर आप मुसलमान हैं तो फिर आपका तो बिलीव स्ट्रांग होना चाहिए। फिर तो ये ख़त्म हो गई बात। फिर तो ये फुल स्टॉप लग जाना चाहिए कि कोई भी कुछ नहीं कर सकता। सुनान इब्ने माजा हिदायत 3531। इमरान बिन हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हा से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को देखा, इसके हाथ में पीतल का एक कड़ा था। पूछा, ये कैसा कड़ा है? इसने जवाब दिया, ये वाहना की बीमारी से बचने के लिए है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसे उतारो, इसलिए कि तुम्हारे अंदर मजीद वहम कमज़ोरी पैदा करेगा। अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हा कहते हैं, मैंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आप फरमा रहे थे, झाड़ फूंक मंतर गंडा तावीज़ शिर्क है। अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हा की बीवी ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा कहती हैं, मैंने कहा, आप ऐसा क्यों कहते हैं? कसम अल्लाह की, मेरी आँख दर्द की शिद्दत से निकली आती और मैं फलाह यहूदी के पास दम कराने आती थी, तो जब वो दम कर देता था तो मेरा दर्द बंद हो जाता था। हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हा बोले, ये काम तो शैतान ही का था। वो अपने हाथ से आँख छूता था, तो जब वो दम कर देता था तो वो इससे रुक जाता। तेरे लिए तो बस वैसा ही कहना काफ़ी था जैसा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते थे। ज़ैबुल बास रब्बुल नास अशफ अंत अल शाफी ला शफा इल्ला शफा वक शफा ला यगादिर सकमा। लोगों के रब, बीमारी को दूर फरमा, शिफा दे, तू ही शिफा देने वाला है, ऐसी शिफा जो किसी बीमारी को ना रहने दे। अहले शाम से रिवायत है, मुसनद अहमद 17422 17422। हज़रत अकबा बिन आमिर रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है कि एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में 10 आदमियों का एक वफ़द हाजिर हुआ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनमें से 9 आदमियों को बैत कर लिया और एक से हाथ रोक लिया। इन्होंने पूछा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने 9 को बैत कर लिया और इस शख्स को छोड़ दिया? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसने तावीज़ पहन रखा था। ये सुनकर इसने गिरबान में हाथ डालकर इस तावीज़ को टुकड़े टुकड़े कर दिया, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे भी बैत ले ली और फरमाया, जो शख्स तावीज़ लपटाता है वो शिर्क करता है। नुकसान और फ़ायदा सिर्फ अल्लाह के हाथ में है, किसी धागे या किसी तावीज़ में नहीं। इसके अलावा
کتنے ہی ریفرنسز قرآن میں حدیث میں صحیح بخاری میں ملیں گے، مگر کوئی پڑھے تو، مگر یہاں پہ تو صرف ایک دوسرے کی باتوں میں آ جاتے ہیں۔ ابھی رمضانوں میں ہی ایک ایسا ایکسپیرینس ہوا ہے جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ میری سسٹر کو گھر سے تعویذ ملا، تو انہوں نے مجھے کہا کہ یار چیک کرو کہ یہ تعویذ ہے۔ ان کو ٹینشن ہونے لگ گئی، اچھا ان کی بچی بھی پریشان ہونے لگ گئی کہ یہ مطلب اب کچھ غلط ہی ہونے والا ہے نا، تعویذ ملایا تو میں نے ان کو کہا کہ دیکھو آپ فلیٹ میں رہتے ہو، اوپر شاید گیلری سے گر گیا ہو، کسی کا اس طرح گر گیا ہو اوپر سے نا۔ تو پہلے میں نے ان کو کہا اس کو سیریس نہیں لو، یہ ایسا ہی ہوگا۔ تو بہرحال انہوں نے کہا نہیں چیک کرو کہ کیا ہے۔ تو میں نے چیک کیا تو میں نے دیکھا کہ وہ فلیٹ میں رہتی ہیں ایکچولی، تو اوپر سے کوئی آیا ہے، کوئی شخص، اور وائٹ کلر کے سوٹ پہنا ہوا ہے اور ان کے گھر کے اندر آیا ہے اور اس نے رکھا ہے تعویذ۔ پھر میں نے ان کو بتایا کہ اس نے رکھا ہے۔ پھر میں نے سوچا کہ نا میں دوبارہ چیک کرتا ہوں کہ کون ہے، شاید میرے بہنوں ہی کا کوئی جاننے والے ہوں، کوئی رشتے دار ہوں، کوئی ہو ریلیٹیو نا۔ میں تو یہ سمجھ رہا تھا کوئی جاننے والا ہے نا۔ تو پھر میں نے دوبارہ سے چیک کیا، کیونکہ کیا ہوتا ہے کہ نا آنکھوں میں تھوڑا پین ہوتا ہے تو تھوڑا سا ریسٹ کرنا ہوتا ہے۔ تو خیر میں نے ریسٹ کیا، میں نے دوبارہ سے اسٹارٹ کیا اور دیکھنا شروع کیا۔ جب میں نے دیکھا تو میں نے دیکھا کہ دوبارہ سے وہی شخص آیا ہے، اوپر سیڑھیوں سے آ رہا ہے اور ان کے گھر میں تعویذ لگ رہا ہے۔ لیکن اس بار کیا ہوا کہ اس نے ناک تو کیا نہیں ہے۔ میں نے دیکھا ناک تو نہیں کیا، تو میں نے کہا اندر کیسے آیا جب وہ ناک نہیں کیا؟ تو پتہ چلا کہ وہ ڈائریکٹ ہی اندر آ گیا، مطلب وہ ایک دم آر پار ہو گیا گیٹ سے۔ تو پھر میں نے بہت ہی کلوزلی دیکھا نا کہ یار یہ کیسے ممکن ہے۔ پھر مجھے اندازہ ہوا کہ یہ جو ہے نا کوئی اینٹیٹی ہے، کوئی انسان نہیں ہے۔ کیونکہ ایکچولی کیا ہے کہ میں خود ابھی اسی فیز میں ہوں، لرننگ فیز میں ہوں، میں سیکھ ہی رہا ہوں۔ تو مجھے بھی اس طرح کی چیزوں کا اتنا آئیڈیا نہیں، کیونکہ میں اس طرح کی انرجی سے کنیکٹ نہیں کرتا۔ مجھے ایکچولی منع کیا ہوا ہے کہ میں اس طرح روحوں سے کنیکٹ کرنے کو یا پھر تعویذ یہ غلط بیڈ انرجی سے کنیکٹ کرنے کو مجھے منع ہے اصل میں۔ تو میں نے جو چیز سیکھی ہے وہ سیکھی ہے ہیلنگ کے لیے، میڈیکلی، کہ ہم لوگ میری فیملی اور ہم لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کے پورا باڈی اسکین کر سکتے ہیں، آپ کا برین، مائنڈ، کڈنی، ہارٹ کی بلاکیج سب دیکھ سکتے ہیں نا۔ تو میں نے صرف اس کا مجھے شوق تھا تو میں نے یہ چیزیں سیکھی ہیں۔ تو لیکن مجھے منع کیا ہے کہ اس طرح کی انرجی سے کنیکٹ کرنے کو، جادو سے اور روحوں سے اسپیشلی۔ لیکن اب کیا ہوتا ہے کہ پھر کبھی ایسا کرنا پڑ جاتا ہے، لیکن میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ نہ کروں نا۔ اینی ہاؤ، تو کیا ہوا کہ میں نے دیکھا کہ وہ شخص آیا، آر پار ہو کے آیا، اور کوئی اینٹیٹی ہے وہ۔ تو میں نے ان کو بتایا کوئی اینٹیٹی ہے، تو انہوں نے ایک دم ہی یہ کہا کہ یار اس کا مطلب ہے کہ کسی نے بھیجا ہے۔ میں نے کہا مجھے نہیں آئیڈیا کس نے بھیجا ہے، کس نے نہیں بھیجا ہے، لیکن اس طرح میں نے دیکھا تھا۔ پھر میں نے دوبارہ چیک کیا کہ کسی نے بھیجا ہے، تو پتہ چلا کہ نہیں بھیجا۔ پھر دوبارہ چیک کیا کسی نے کچھ کروایا ہے، تو پتہ چلا کہ نہیں کروایا۔ تو پھر مجھے ایک چیز سمجھ میں آئی کہ یہ جو ہے آٹو پہ چل رہا ہے۔ پھر تھوڑی اور ریسرچ کری تو پتہ چلا کہ سورہ الاعراف میں شیطان تمہیں ایسا طریقے سے بھٹکائے گا جہاں سے تم اسے دیکھ نہیں سکو گے۔ صحیح مسلم میں ہے، شیطان انسان کے دل میں وسوسے ڈالتا ہے۔ میری سسٹر نے کہا کہ انہوں نے کہا ہم پہ کون کروائے گا، کیونکہ ہمارے تعلق ہوتے سب سے اچھے۔ تو میں نے ان کو یہ کہا کہ کسی نے نہیں کروایا۔ دیکھو نا ابھی اس طرح لکھا ہوا ہے، اگر یہ صرف آٹو پہ چل رہی ہیں چیز۔ اچھا سوچو اگر میری سسٹر کی کسی سے لڑائی ہوتی، کسی کے ساتھ تعلقات اچھے نہیں ہوتے، تو کیا ہوتا کہ ان کا ذہن فوراً وہاں جاتا کہ یار انہوں نے کوئی گیم ڈال دی ہے۔ ایسے ہی ہوتا ہے کیونکہ ہیومن نیچر ہے ایکچولی۔ تو لیکن اچھا، اور اگر سپوز اگر میری سسٹر کسی بابا کے پاس چلی جاتی، پھر کیا ہوتا؟ پھر ایک بزنس اسٹارٹ ہو جاتا۔ تو یہ ہے ایکچولی چکر۔ اگر واقعی میں ایسا کچھ ہے تو رات کو اٹھو 3 بجے، آنکھیں بند کرو اور سیدھا اللہ سے بات کرو۔ کوئی بیچ میں نہیں ہے، کوئی بیچ میں نہیں، کوئی بابا نہیں، کوئی دھاگا نہیں، صرف اللہ اور تم۔ یاد رکھو پروٹیکشن صرف اللہ دیتا ہے، شفا صرف اللہ دیتا ہے، اور سب سے سیف راستہ قرآن، دعا اور توکل۔ اگر آپ خود سیکھنا چاہتے ہو کیسے پتہ کریں کہ کسی نے کچھ کروایا یا نہیں، کیسے خود کو اسپریچولی اسٹرانگ اور پروٹیکٹڈ کریں، تو چینل کو فالو کرو۔ واٹس ایپ چینل کا لنک موجود ہے، آپ واٹس ایپ چینل پہ آئیں اور فالو کریں، کیونکہ میرا مشن یہی ہے کہ آپ کو غلط لوگوں سے بچانا۔